बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 17 जून साल 2026 और मैं आपका मेज़बान गुलाम मुस्तफ़ा। उम्मीद है कि आप लोग जहाँ भी होंगे बखैर आफियत होंगे। वही हुआ है जिसका डर था, एक मरतबा फिर अटैक होने शुरू हो चुके हैं। इसराइल जो है, मैंने शुरू से आप लोगों को बताया था कि ये जो मुआहदा हुआ है ये ईरान और अमेरिका के दरमियान सीज़ फायर हुआ है। इसराइल इसके अंदर इंक्लूड नहीं है तो वो अटैक कर सकता है। तो अभी उसकी जानब से अटैक जो हैं वो शुरू हो चुके हैं। ट्रंप जो है इस चीज़ पर चीख उठा है और वाइट हाउस जो है वो भी ड्रोन की जद में आ चुका है। उस हवाले से भी मैं मुकम्मल डिटेल्स आप लोगों के साथ जो है वो शेयर करने जा रहा हूँ। अब क्या होगा, क्या अब जो है वो टेबल टॉक हो सकेगी, कोई बातचीत होगी 19 जून जुमातुल मुबारक को, या फिर दोबारा से अब ईरान जो है वो इसराइल के ऊपर हमले करेगा या मिडल ईस्ट के अंदर गल्फ कंट्रीज के ऊपर हमले करेगा। सिनेरियो क्या बन चुका है, इन तमाम चीज़ों को देखते हैं। आप लोगों से गुजारिश है, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको लास्ट में सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय है उसका इजहार भी जरूर फरमा लें और पाकिस्तान जिंदाबाद कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर लिख लें। नाज़रीन कराम, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, जो ये मुज़ाकरात हो रहे थे ये ईरान और अमेरिका के दरमियान ही ये अभी सीज फायर का मुआहदा हुआ है, जबकि जंग जो है वो जंग ईरान, अमेरिका, इसराइल इन तीन ममालिक के दरमियान शुरू हुई थी। अमेरिका और उसके जो हवारी हैं मिडल ईस्ट के अंदर मुश्तरका तौर पर इन्होंने ईरान के ऊपर हमला किया था। तो होना तो ये चाहिए था कि जो मुआहदा हो रहा है उसके अंदर सबको शामिल होना चाहिए था। यही वजह ईरान इस सीज फायर की तरफ नहीं आ रहा था। वो कहता था कि हमें एतबार नहीं है, हमारे ऊपर फिर बमबारी हो सकती है, फिर हमला हो सकता है। तो ईरान के ऊपर हमला हो या लुबनान के ऊपर हमला हो, सीज फायर की खिलाफ वर्जी है, क्योंकि ईरान कहता है कि जब तक लुबनान के ऊपर हमले बंद नहीं हो जाते उस वक्त तक जंग जारी है, और लुबनान के ऊपर अगर किसी किस्म का अटैक होता है तो ईरान उसका जवाब रखता है, भरपूर तरीके के साथ जवाब देगा। 16 जून साल 2026 रात को ये मैं वीडियो चूंकि रिकॉर्ड कर रहा हूँ, कल 17 जून को दिन टाइम आप ये वीडियो देख सकेंगे, सुबह टाइम आप देखेंगे। नाज़रीन कराम, 16 जून को अब इसकी खिलाफ वर्जी की गई है। इसराइल ने जनूबी लुबनान में हमले किए हैं, जिनमें डबल टैप हमले भी शामिल थे, यानी पहले एक गाड़ी के ऊपर उन्होंने हमला किया है, फिर रेस्क्यू की टीमें जब वहां पर पहुंची हैं तो उनके ऊपर भी उन्होंने अटैक किया है, जिससे मेडिकल अमला और शहरी जो है वो बड़ी तादाद में मारे गए हैं, जख्मी हुए हैं बड़ी तादाद में, बिल्डिंग्स काफी ज्यादा तबाह हुई हैं। ये अमेरिका ईरान मुआहदे के बाद की खिलाफ वर्जी इस वक्त जो है वो इसराइल की जानब से की गई है। अब इस चीज के ऊपर ट्रंप बज़ाहिर जो है वो बड़े सख्त तरीन स्टेटमेंट जारी कर रहा है। ट्रंप बड़ा इस वक्त चीख उठा है इसराइल के ऊपर, ईरान के ऊपर नहीं। मैं उसका बयान भी आप लोगों के साथ शेयर कर देता हूँ। बहरहाल ये एक तशवीशनाक सूरत हाल है। अगर ऐसी सूरत हाल रहती है तो फिर तो जंग बंदी का आप कह लें कोई तुक के नहीं बनता, कोई जंग बंदी हो गई नहीं, आप सवाल ही पैदा नहीं होता जंग बंदी का। क्योंकि अगर अमेरिका हमले नहीं भी करता ईरान के ऊपर, अगर इसराइल ही ईरान के ऊपर, लुबनान के ऊपर हमले जारी रखता है या ईरान के ऊपर हमला कर देता है, तो जंग तो फिर भी खित्ते के अंदर छिड़नी है, स्टेट ऑफ हॉर्मज़ फिर बंद हो जानी है। इसके साथ साथ आप कह लें कि तेल की आमदोरफ्त रुक जानी है, आलमी मार्केटों के अंदर जो है वो एक भूचाल आ जाना है, मामलात सेम वही खराब होने हैं जिस तरह से अमेरिका अगर हमले करता है, नहीं करता तो जो सूरत बननी है, जो पहले बनती रही है वही बननी है। अब इस चीज को लेकर ट्रंप ने एक अहम तरीन बयान जारी किया है। ट्रंप ने कहा है कि मेरा जो है इसराइल के साथ बहुत अच्छा ताल्लुक रहा है, एक शानदार ताल्लुक, मेरे बगैर इसराइल का वजूद ना होता, क्योंकि कोई और सदर वो काम करने को तैयार नहीं था जो मैंने किया। लेकिन अब इसको लुबनान के मामले में ज्यादा जिम्मेदाराना रवैया अपनाना चाहिए। मुझे बैरूत पर होने वाले हमला पसंद नहीं आया, बिल्कुल भी नहीं। ये जालमाना था, ये बहुत ज्यादा जालमाना हमला था। ये उस वक्त हुआ जब हम ईरान के साथ बड़ा मुआहदा करने वाले थे। सिर्फ 2 घंटे पहले मैंने उन्हें ये बात बता दी, सीधा कह दिया कि इसराइल हजबुल्लाह के खिलाफ बहुत अरसे से लड़ रहा है, बहुत से लोग मारे जा रहे हैं। हर बार जब आप किसी एक शख्स को ढूंढ रहे होते हैं तो पूरा अपार्टमेंट हाउस गिरा देने की जरूरत नहीं। इन घरों में बहुत से लोग रहते हैं और वो सब हजबुल्लाह नहीं है, ये आपको मैं बता सकता हूँ। अब ये ट्रंप ने एक स्टेटमेंट जारी किया है। मुझे इसराइल के लुबनान के साथ निपटने के तरीके से खुद खुशी नहीं हुई। अगर इसराइल सबको मारे बगैर काम नहीं कर सकता तो ये शाम जो है वो काम कर लेगा, यानी मैं शाम के हैंड ओवर ये सारी चीजें कर दूंगा। वो इसे बेहतर तरीके से संभाल सकते हैं। हम खूबसूरत अमन मुआहदे के बहुत करीब हैं, तमाम फरीकों को पीछे हट जाना चाहिए। इसराइल की तरफ से लुबनान में मजीद हमले नहीं होने चाहिए। अब ये ट्रंप ने स्टेटमेंट जारी की है और एक किस्म की धमकी भी दी है इसराइल को कि अगर आप बाज नहीं आते, अगर आप मामलात को अच्छे तरीके के साथ मैनेज नहीं कर सकते तो मैं शाम के साथ जो है वो डील कर लूंगा, उनको तमाम चीज़ें हैंड ओवर उनके कर दूंगा
تو وہ اچھے طریقے کے ساتھ اس چیز کو دیکھ سکیں گے۔ میں نے گزشتہ ویڈیو کے اندر آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ اس وقت نیتن یاہو کی جانب سے کچھ ان کے ایک سابق اعلیٰ ترین افسر ہیں، ان کی جانب سے انٹیلیجنس کے بندہ ہے، اس نے یہ کہا تھا اسرائیل کا کہ ناظرین کرام جو ایپسٹین فائلز ہیں، کچھ ایسی ویڈیوز اور تصاویر ٹرمپ کی موجود ہیں جو کہ انتہائی نازیبا قسم کی ہیں، تو وہ شیئر کی جائیں گی اگر یہ ہماری بات نہیں مانتا۔ یعنی بلیک میل جو ہے وہ ٹرمپ کو بھی اب کیا جا رہا ہے اس جنگ کے دوران۔ بل ٹرمپ نے چونکہ مار کھائی ہے اور اس کے اوپر پریشر ہے، دباؤ ہے، اپنے لوگوں کا ایک دباؤ ہے، امریکن جو لوگ ہیں ان کا دباؤ ہے، اس وجہ سے اس نے تو مذاکرات کے لیے حامی بھر لی، لیکن یہ جو ہے یہ اب بات کسی طرف لے کر جانے نہیں دے رہے۔ تو آپ اس پر کیا کہتے ہیں مجھے ضرور بتائیں۔ بر جنگ تو اب بھڑک اٹھی، اب دیکھتے ہیں ٹرمپ جو ہے وہ ریٹیلیشن کرتا ہے یا نہیں کرتا۔ اس کے ساتھ ساتھ جو وائٹ ہاؤس ہے وہاں پر 250 سالہ جشن آزادی کی تقریب جو ہے وہ منعقد ہے، اور اس پر دھماکہ خیز ڈرون سے مبینہ حملے کی سازش جو ہے وہ پکڑی گئی ہے۔ بڑا لیول پر ڈرون حملہ جو ہے وہ ہونے جا رہا تھا، لیکن امریکہ نے بر وقت کارروائی کرتے ہوئے اس کو ناکام بنا دیا ہے۔ ناظرین کرام، معاملہ یہ پیش آیا کہ امریکی سیکورٹی اداروں کی جانب سے وائٹ ہاؤس میں 250 سالہ جشن آزادی کی تقریب پر دھماکہ خیز ڈرون سے مبینہ حملے کی سازش پکڑی گئی ہے۔ امریکی میڈیا کے مطابق حملے کی سازش ایف بی آئی اور قانون نافذ کرنے والے اداروں نے ناکام بنائی۔ سیکورٹی اداروں نے مبینہ سازش کے الزام میں 5 مشتبہ افراد کو حراست میں لے لیا ہے۔ امریکی میڈیا کے مطابق مبینہ سازش میں ممکنہ طور پر ملوث 23 افراد کے خلاف تفتیش جاری ہے۔ رپورٹ کے مطابق سازش کا انکشاف 10 جون کو ہوا، جس کے بعد منصوبہ سازوں کی گرفتاری شروع ہو گئی۔ امریکی ٹی وی نے ذرائع کے حوالے سے بتایا ہے کہ اس منصوبے میں دھماکہ خیز مواد سے لیس ڈرون استعمال کیے جانے تھے، جنہیں علاقے کی عمارتوں کو نشانہ بنانے کے لیے تیار کیا گیا تھا۔ امریکہ کو جس طرح سے ہمیں 75 سال ہو چکے ہیں، پاکستان ایک خود مختار اسٹیٹ بنے، تو امریکہ کو 250 سال اس کے پورے ہو چکے ہیں، تو یہ اب آزادی کا جشن جو ہے وہ منا رہے ہیں۔ تو وائٹ ہاؤس کی تقریب پر ایک بڑا خودکش ایک بم دھماکہ ہونا تھا، ایک جو ڈرون خودکش دھماکہ ہے، لیکن یہ ہے کہ اس کو انہوں نے ناکام بنایا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ بیلاروس کے جو صدر ہیں ان کا بیان مجھے بڑا ہی پسند ہے۔ یقین جانیں آپ بھی سنیں گے تو آپ بھی کہیں گے یار اس بندے نے بات ایک نمبر ٹھیک کی ہے۔ بیلاروس کے صدر ہیں الیگزینڈر لوکاشنکو، انہوں نے کہا ہے کہ اگر جوہری ہتھیار دفاع اور تحفظ کی ضمانت ہیں تو ایران کو بھی دیگر ممالک کی طرح انہیں رکھنے کا حق حاصل ہے۔ یعنی اگر جوہری ہتھیار جو ہیں وہ آپ کا یہ ماٹو ہے، آپ کا یہ موقف ہے کہ جن ممالک نے بھی جوہری ہتھیار رکھے ہیں ان میں اپنی حفاظت کے لیے رکھے ہوئے ہیں، تو ایران ایک خود مختار اسٹیٹ ہے، ملک ہے، اس کے بھی شہری ہیں، لوگ جو اس کے ملک کے اندر رہ رہے ہیں ان کی رگوں میں سرخ خون ہی دوڑ رہا ہے جو آپ کی رگوں میں دوڑ رہا ہے۔ تو انسان ہے وہ بھی، مذہب آپ کا نہیں چلے ان کے ساتھ ملتا جلتا یا اور کوئی چیز نہ ملتی جلتی ہو، انسان تو ہیں مطلب، تو انسانیت کی تحفظ کے لیے، حفاظت کے لیے ہی جوہری ہتھیار بنا رہے ہیں آپ، تو ایران کو بھی حق ہونا چاہیے۔ تو اگر وہ کہتے ہیں کہ جوہری ہتھیاروں سے خطرہ ہے، تو پھر اگر خطرہ ہے تو پھر دنیا میں جتنے بھی جہاں پر بھی جوہری ہتھیار موجود ہیں وہ سب ختم کر دینی چاہیے، کیونکہ اگر ایران کے اندر موجود ہے ان سے خطرہ ہے تو پھر آپ کے پاس جو موجود ہیں ان سے لوگوں کے خطرہ نہیں ہے۔ تو یہ ان کے سٹیٹمنٹ پر آپ کیا کہتے ہیں مجھے ضرور بتائیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین محترم، اسرائیل نے امریکہ کے اور ایران مفاہمت نامے کے متن تک رسائی کی درخواست کیا، لیکن درخواست کو مسترد کر دیا گیا ہے۔ یہ اسرائیل کا چینل 12 ہے، اس نے یہ بھی خبر جاری کی ہے کہ کوشش کی گئی ہے کہ جو متن جس پر سیز فائر بھی ہوا ہے یہ ہمارے تک پہنچ جائے، تو اس چیز کو امریکہ کی جانب سے مسترد کر دیا گیا ہے۔ تو یہ آپس میں اس وقت ان کی دراڑ پڑ چکی ہے۔ اب دیکھ اگلے 48 گھنٹے کے اندر کچھ عام ترین ہو سکتا ہے۔ اپنے میزبان غلام مصطفیٰ کو اجازت دیں، ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک اللہ